अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम दोस्त बाप खैरियत से होंगे। अहद स्टूडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। जैसा कि आपको मालूम है कि 25 दिसंबर शुरू हो चुकी है और कल से सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वायरल है जिसमें देखा जा सकता है कि हुकूमती सतह के ऊपर क्रिसमस को सेलिब्रेट किया जा रहा है। ये तस्वीर खुद गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के ऑफिशियल फेसबुक पेज से वायरल हुई है। दुख की बात यह है कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के तमाम तर उलमा कराम की हुकूमती सतह पर सरबराही करने वाले मौलाना ताहिर अशरफ साहब इसमें मौजूद हैं। हलाल कमेटी के चेयरमैन और बादशाही मस्जिद के इमाम साहब भी इस सेलिब्रेशन का हिस्सा हैं और दीगर अहम शख्सियात भी मौजूद हैं जो कि वाज़ेह तौर पर मेरी क्रिसमस को सेलिब्रेट कर रहे हैं। इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर इन तस्वीरों को डिस्कस किया जा रहा है। इंतहाई दुख और तकलीफ दह ये बात है कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर हुकूमती सतह पर ये तमाम तर चीज़ें हो रही हैं। मैं इन तस्वीरों को दो तरह से डिस्कस करना चाहूंगा, एक दीनी एतबार से और दूसरा दुनियावी एतबार से। दुनियावी एतबार की अगर हम पहले बात करें तो बहैसियत पाकिस्तानी जिस तरह हमारे मामला चल रहे हैं, पूरी दुनिया हमारा मजाक बनाती है। हम इकोनॉमिकल क्राइसिस में चल रहे हैं, पूरी दुनिया हमें भिखारी कहती है। हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं है, हमारे पास स्टेबल गवर्नमेंट मौजूद नहीं है, दुनिया इस पर हमारा मजाक बनाती है। हिंदुस्तान हमारा दुश्मन नंबर 1 है, वो अपनी मुआशी मामलात को इतना आगे लेकर चला गया है कि हम उसके आगे नजरें मिलाने के काबिल नहीं रहे। बांग्लादेश जो कि हमारा हिस्सा हुआ करता था, आज उनकी प्रोग्रेस बहुत अच्छी है। चाइनीज को वो पीछे छोड़ रहे हैं, हम उनके आगे नजर नहीं उठा सकते, हम उनके आगे शर्मिंदा होते हैं। हम बहुत पीछे रह गए हैं। ये हमारे दुश्मन और हमारा टूटा हुआ हिस्सा इतना आगे पहुंच गया है, लेकिन हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। पूरी दुनिया हमें भिखारी कहे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। पूरी दुनिया हमें शर्मिंदा करे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। पूरी दुनिया हमारी हुकूमत पर, हमारी फौज पर तनकीद करे, मजाक बनाए, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। पूरी दुनिया हमें हकारत की नजर से देखे, हमें जलील समझे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं। ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर कायम हुआ है, जो कि दुनिया के अंदर इस्लाम की दूसरी रियासत मानी जाती है मदीना मुनव्वरा के बाद। हमें ये फख्र है, हमें ये गरूर है कि हम एक इस्लामी रियासत का हिस्सा हैं। दुनिया हमें इतनी हकारत से देखती है, इतना जलील समझती है, इतना शर्मिंदा करती है, भिखारी कहती है, लेकिन हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि हम पाकिस्तान हैं। दुनिया की वाहिद एटॉमिक इस्लामी रियासत पाकिस्तान हमारा गुरूर है। हम दुनिया भर की बातें ताने, हम दुनिया भर से अपना जो है मजाक बनवाकर फिर भी हम हंसते मुस्कुराते हैं। क्यों? क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं, हमारे ऊपर पाकिस्तान का लेबल लगा हुआ है। एक हमारे पास पाकिस्तानियों के पास एक गुरूर बचा है, ये हमारा गुरूर है कि हम पाकिस्तानी है। ये मुल्क कलमे की बुनियाद पर बना था, ये हमारा गुरूर है, ये हमारा फख्र है। इसके बरक्स हमें दुनिया जो चाहे कहे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन ये जो मामला, ये तस्वीर जो बयान कर रही है, काकर साहब आप इतने बड़े बड़े उलमा को, जो उलमा को लीड करते हैं पाकिस्तान के अंदर, उनको साथ लेकर ये क्रिसमस को सेलिब्रेट कर रहे हैं। दुनिया की सबसे ताकतवर और सबसे बड़ी इस्लामी रियासत पाकिस्तान के उलमा कराम को लीड करने वाले आलिम ताहिर अशरफ को आप साथ लेकर आप ये मेरी क्रिसमस को सेलिब्रेट कर रहे हैं। आप देखें, मुल्क की 95% से ज्यादा आबादी मुसलमान है, आपने इन सब के दिलों को जख्मी किया है। वजीर आजम साहब, आप पाकिस्तान के केयर टेकर ही सही, लेकिन वजीर आजम है कि आपको मालूम नहीं कि पाकिस्तान पर ये मुश्किलें किस वजह से हैं, पाकिस्तान के इतने बड़े बड़े दुश्मन किस वजह से हैं, पाकिस्तान के एटॉमिक असासों के पीछे दुनिया क्यों पड़ी हुई है, पाकिस्तान के ऊपर मुआशी बुरान क्यों लगा हुआ है, पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट में क्यों डाला जाता है, हिंदुस्तान पाकिस्तान का दुश्मन किस वजह से है, इसराइल पाकिस्तान का दुश्मन किस वजह से है, पूरा यूरोपीय यूनियन पाकिस्तान का दुश्मन किस वजह से है। ये तमाम तर दुनिया के बड़े बड़े ममालिक हमारे मुल्क पाकिस्तान के दुश्मन इस वजह से हैं क्योंकि ये इस्लामी पाकिस्तान है, ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, ये दुनिया इस्लाम का वाहिद एटॉमिक पावर पाकिस्तान है। ये पाकिस्तान से दुश्मनी की वजह ही इस्लाम है, और आप इस्लाम का सर नीचे करके आप इनके त्यौहार में शरीक हो रहे हैं। वजीर आजम साहब, आपको इस पर सोचना चाहिए। हमने जब यही सारे काम करने हैं, हमने जब इन्हीं के साथ घुल मिल जाना है, हमने जब इन्हीं के रंग में रंग जाना है, तो फिर क्यों हमने पाकिस्तान के आगे स्पेसिफिक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान लिखवाया हुआ है, जिसकी वजह से दुनिया की सुपर पावर्स हमारे खिलाफ हैं, हमें हुकूमत नहीं करने देते, हमारे पास स्टेबल गवर्नमेंट नहीं है, हमारे पास, हम कर्जों में डूबे हुए हैं, हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा बिगड़ा हुआ है। सिर्फ इस वजह से हमारे पास स्टेबल हुकूमत नहीं है। और वो क्यों नहीं है? क्योंकि पाकिस्तान दुनिया की वाहिद एटॉमिक इस्लामी रियासत है, जो कि दुनिया इस्लाम के अंदर वाहिद मुल्क है जिसके पास एटम बम है और जो दुश्मनों को एक आंख नहीं भाता। जब यही सारे काम हमने इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में करने हैं, तो फिर क्यों हमने अपने वतन अजीज को स्पेसिफिक रखा हुआ है? क्यों हमने दुनिया की दुश्मनी मोल ली हुई है? एक आम आदमी तो ये सोचेगा। हमें भी फिर रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान कर देना चाहिए ताकि दुनिया हमारे ऊपर से थोड़ी तवज्जो हटाए, हमें भी एक इंटरनल मामलात के अंदर खुद मुख्तारी दे, हमें भी एक स्टेबल गवर्नमेंट बनाने का मौका दे, ताकि हम भी जो है वो तरक्की की राह पे चल सके। हमने तो दीन इस्लाम की खातिर इतनी बड़ी कुर्बानियां दी हुई हैं, इतने बड़े बड़े इल्जामात और इतना दुनिया
دنیا میں ذلیل ہونے کے باوجود بھی ہم فخر یہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں کیونکہ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. لیکن اس طرح کے معاملات حکومتی سطح پر دیکھ کر یہ چیزیں بڑی تکلیف دہ ہے. یہ تو ہو گئی دنیاوی اعتبار سے بات. جیسا کہ میں نے شروع میں کہا کہ میں اس تصویر کو دو طرح سے ڈسکس کروں گا, ایک دینی لحاظ سے اور ایک دنیاوی لحاظ سے. دنیاوی لحاظ سے میں ڈسکس کر چکا ہوں. اگر ہم دینی اعتبار سے بات کریں تو اللہ رب العزت قرآن پاک میں سورہ بقرہ میں فرماتے ہیں آیت نمبر 11 میں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ, کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین پر فساد نہ پھیلاؤ تو یہ آگے سے آرگیومنٹ کرتے ہیں, یہ آگے سے بحث کرتے ہیں کہ ہم تو اصلاح کی بات کر رہے ہیں, ہم تو امن محبت پیار کی بات کر رہے ہیں. اگر ہم اس تصویر کو دیکھیں تو ہمارے وزیر اعظم کاکڑ صاحب بھی ہمیں یہی آرگیومنٹ دیں گے کہ ہم تو امن کی بات کر رہے ہیں, ہم تو صلح کی بات کر رہے ہیں, ہم تو بھائی چارگی کی بات کر رہے ہیں. جبکہ ملک کی 95% سے زیادہ مسلم کمیونٹی کو ناراض کر کر یہ 5% کے اندر 4.5% اقلیتیں موجود ہیں جن میں مشکل سے 1% عیسائی ہیں. آپ نے 1% عیسائیوں کو خوش کرنے کے لیے آپ نے 95% سے زیادہ مسلمانوں کے دلوں کو زخمی کیا ہے. اسلام سے بہتر امن محبت پیار کا درس کون سا مذہب دے سکتا ہے بھلا دنیا میں؟ اسلام تو یہاں تک کہتا ہے کہ اگر آپ کے پڑوس میں کوئی یہودی, کوئی کرسچن, کوئی ہندو اگر موجود ہے, اگر وہ بھوکا سو رہا ہے تو آپ کے اوپر فرض ہے آپ اس کی کفالت کریں, آپ اس کی دیکھ بھال کریں, آپ اس کو کھانا دیں. اگرچہ وہ بھوکا سو گیا تو اللہ تعالیٰ آپ سے سوال کرے گا. اسلام تو یہ درس دیتا ہے. آپ غیر مسلموں کی کہاں سے کفالت کریں گے؟ ہمارے تو اپنے مسلمان بھائی بہت سے ملک میں ایسے ہیں جو کہ بھوکے سوتے ہیں. اسلام تو امن محبت پیار کا درس دینے میں سب سے آگے ہے. لیکن جہاں پر اسلام امن محبت پیار کا درس دیتا ہے وہیں پر اسلام غیرت ایمان کا درس بھی دیتا ہے. اگر ہم احادیث کی بات کریں تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑے مشہور زمانہ احادیث ملتی ہے کہ یہ اللہ کے دشمن جب اپنے تہوار منائے تو ان کے قریب مت جاؤ, ان سے اجتناب کرو, ان سے دوری اختیار کرو, کیونکہ یہ اللہ کی نافرمانی کر رہے ہوتے ہیں اور اللہ کی ناراضگی ان پر نازل ہوتی ہے, لہٰذا ان کی عبادت گاہوں میں مت جاؤ. یہ ہمارا اسلام کا درس ہے. جہاں پر اسلام امن محبت پیار کا درس دیتا ہے وہاں پر اسلام غیرت ایمانی کا درس بھی دیتا ہے. یہ میری کرسمس کیا ہے؟ یہ کوئی دنیاوی رسم نہیں ہے, یہ باقاعدہ ان کے عقیدے کا ایک حصہ ہے جو کہ نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں. اور 25 دسمبر کو یہ ان کا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نعوذ باللہ بیٹا پیدا کیا. اور ہمارے حکمران, ہمارے علماء کرام میری کرسمس منا رہے ہیں, سیلیبریشن کر رہے ہیں, سر عام کر رہے ہیں اور اس پر فخر محسوس کر رہے ہیں. اور یقیناً آرگومنٹ بھی دیں گے کہ اسلام امن کا درس دیتا ہے, اسلام پیار محبت کا درس دیتا ہے. اور بھائی جہاں پر اسلام امن محبت پیار کا درس دیتا ہے بے شک اسلام سے زیادہ یہ درس کوئی دے نہیں سکتا. تو اسلامی اعتبار سے میں نے آپ کو ایک آیت اور ایک حدیث پیش کی. اگر فقہ حنفی کی میں بات کروں تو ابو حفص رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فقہ حنفی کے مطابق کہ اگر کوئی شخص 50 سال تک اللہ کی عبادت کرے خلوص نیت کے ساتھ اور پھر وہ مشرکین کی کسی تہوار کے اندر شریک ہو جائے اور وہاں پر کسی ایک بندے کو جو کہ نون مسلم ہو اس کو ایک انڈا بھی گفٹ کر دے تو گویا اس نے کفر کیا, اس کی تمام عبادتیں جو ہے وہ ضائع ہو گئی. تو اب تو کوئی راستہ نہیں بچا. قرآن نے راستہ بند کر دیا, حدیث نے راستہ بند کر دیا, فقہ نے راستہ بند کر دیا. اس راستے سے جا کر صلح قائم کرنا, اس راستے سے جا کر امن محبت کا پیغام دینا, یہ اسلام کا مزاج نہیں ہے. اسلام نے بے شمار راستے دیے ہیں امن محبت پیار کے, بھائی چارگی کے. اسلام سے بڑھ کر بھائی چارگی کا درس کوئی نہیں دیتا, اسلام سے بڑھ کر امن محبت کا درس کوئی نہیں دیتا, اسلام سے بڑھ کر غیر مسلموں کے اقلیتوں کے حقوق کوئی نہیں دیتا. اگر آپ اسلام کو اسٹڈی کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ تمام تر معاملات کو سمجھ جائیں گے کہ صلح, امن, محبت, پیار یہ چیزیں کیا ہوتی ہیں اور اپنی نفس کے اوپر قابو نہ پا کر ان ساری چیزوں کا سہارا لینا کیا ہوتا ہے. میں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو سمجھ بھی آئی ہوگی اور یہ ویڈیو آپ کو پسند بھی آئی ہوگی. اس ویڈیو کا مقصد یہی ہے کہ یہ جو سیلیبریشن ہوئی ہے یہ بالکل غیر مناسب ہے. اسلامی جمہوریہ پاکستان کے حکمرانوں کو یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے. علماء کونسل کے صدر جو ہیں طاہر اشرف صاحب, ان کو ان چیزوں کے بارے میں سوچنا چاہیے تھا. آپ نے پورے پاکستان کے مسلمانوں کے دلوں کو زخمی کیا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آئندہ آنے والے سال ہماری حکمرانوں کو یہ جرأت عطا فرمائے کہ وہ ان چیزوں سے جو ہے وہ کنارہ اختیار کریں اور جو راستے اسلام نے ہمیں دیے ہیں امن محبت پیار بھائی چارگی کے, اقلیتوں کے حقوق کے, ان پر 100% چلنے والا بنائے. یہ چور راستوں سے جا کر اپنی خواہشات کو پورا کرنے والا ایسا اللہ تعالیٰ ہماری حکومت کو نہ بنائے. یہ ہم تہہ دل سے دعا کرتے ہیں. باقی اس ویڈیو میں کوئی بات بری لگی ہو تو میں تہہ دل سے آپ سے معذرت خواہ ہوں. میری اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد صرف اتنا تھا کیونکہ میرا دل دکھا یہ ساری چیز دیکھ کر, تو میں نے دو طرفہ بات کی, ایک دنیاوی لحاظ سے ایک دینی اعتبار سے. دونوں طرح سے میں نے آپ کو آرگومنٹ پیش کیے کہ یہ جو تصویریں ہیں, یہ جو سیلیبریشن ہے, یہ کیوں تکلیف دہ ہے. آج کی اس ویڈیو میں صرف اتنا ہی. اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.